फौजी अदालतों ने साने 9 मई में मुलव्विस 25 मुजरिमान को सजाएं सुना दी। 14 मुजरिमों को 10-10 साल कैद बामुशक्कत, एक मुजरिम 9 साल, एक 7 साल और 2 6-6 साल के लिए सलाखों के पीछे, 2 मुजरिमों को 4-4 साल, एक को 3 साल, 4 को 2 साल कैद बामुशक्कत की सजा। 11 मुजरिमों को जिना हाउस, 2 को GHQ पर हमले की सजा मिली। 5 मुजरिम पंजाब रेजिमेंटल सेंटर मर्दान पर हमले में मुलव्विस हैं। 5 ने फैसलाबाद, मियांवाली, बन्नू और चकदरा में फौजी तंसीबात पर हमले किए थे। सही मानों में मुकम्मल इंसाफ उस वक्त होगा जब सानह 9 मई के मास्टर माइंड और मंसूबा साजों को आइन और कानून के मुताबिक सजा मिलेगी। तशद्दुद की बुनियाद पर की जाने वाली गुमराह और तबाहकुन सियासत को दफन किया जाएगा। ISPR का वाज़े और दो टोक पैगाम। कहा 9 मई को कौम ने सियासी तौर पर भड़काए गए इश्तियाल अंगेज तशद्दुद को देखा। सियासी बयानिए की बुनियाद पर मुसल्लह अफवाज की तंसीबात पर हमले किए गए। किसी को भी सियासी दहशतगर्दी की इजाज़त नहीं। रियासत की अमलदारी यकीनी बनाई जाएगी। 9 मई मुकदमात में सजाएं बहुत पहले सुना देनी चाहिए थी। मंसूबा साजों की भी जल्द बारी आएगी। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने वाजे कर दिया। कहा मुल्की दिफा को चैलेंज करना गद्दारी के जुमरे में आता है। इंसाफ में ताखीर से मुजरिमों और सहूलतकारों का हौसला बढ़ा। वजीर इत्तलात अता तारड़ बोले 9 मई को दहशतगर्दी करने वाले कैफरे किरदार तक पहुंच गए। 9 मई के मास्टर माइंड को भी सजा होनी चाहिए। जमान पार्क में बाजवड़ उमन का एक कैंप लगाया था जिसमें तकरीबन 80-90 लोग मौजूद रहते थे। दोस्ताना बैग इमरान खान की तकरीरें सुनते सी आर्मी के खिलाफ तो सारा ज़हन बड़ा खराब हो गया सी। 9 मई 2023 को बेस पर हमला हुआ है। मैं मौके पर मौजूद था और जो मैंने तोड़-फोड़ की है मैं कबूल करता हूँ। 9 मई हमलों के लिए PTI क़यादत ने उकसाया। तमाम मुजरिमान का एतराफ़। जिना हाउस पर हमले में 10 साल की कैद का सामना करने वाले जान मोहम्मद और शान अली का वीडियो बयान में इजहार निदामत। जमाल खान को MM आलम 20 मियांवाली पर हमले में 10 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई। दाऊद खान, मोहम्मद हाशिर, फहीम, आशिक और बिलावल को भी अपने किए पर पछतावा। सजा पाने वाले 12 मुजरिमों की कोट लखपत जेल और 2 की अडियाला जेल मुंतकली। मुजरिमों के पास अपील और दीगर कानूनी चाराजोई का हक है। आज 9 मई के किरदारों को सजाएं हुई। उम्मीद की किरण जागी है। असल सजाएं तो उस सियासी जमात की लीडरशिप को होनी चाहिए। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी ने कहा सजाएं उनको हों जिन्होंने 9 मई को नौजवानों को आगे किया। 9 मई के वाकयात कराने वालों को सजा मिलेगी तो इंसाफ होगा। पाकिस्तान ने बैनुल बर्रे आज़मी मिसाइल की तैयारी के अमरीकी इल्ज़ामात मुस्तरद कर दिए। तर्जुमान दफ्तर खारजा का अमरीका के नायब मुशीर बराए कौमी सलामती के बयान पर इजहार अफसोस। कहा पाकिस्तानी मिसाइल सलाहियतों से अमरीका को कोई खतरा नहीं। ये इल्ज़ामात बेबुनियाद, गैर मंतकी और तारीखी लाइल्मी पर मबनी हैं। 1954 से पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान मुस्बत और वसी ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान ने इस रिश्ते के लिए लाजवाल कुर्बानियाँ दी हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की टैक्स नादहिंदगान को टैक्स नेट में लाने की हिदायत। टैक्स चोरी करने वाली शुगर मिलों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म। महसूलात में बेहतरी के लिए इक़दामात पर जायजा इजलास में कहा FBR की कारकर्दगी को बेहतर बनाना हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। इस्लाहात से चीनी के ज़ख़ीरा अंदोज़ी का खात्मा, कीमतों में तवाज़ुन में मदद मिलेगी। कोशिश है अवाम को सस्ते दामों चीनी की फराहमी यकीनी बनाई जाए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की मौलाना फजलुर रहमान को मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल के मामले पर ताउन की यकीन दहानी। आइंदा 1 से 2 रोज़ में नोटिफिकेशन जारी किए जाने का इम्कान। मदारिस रजिस्ट्रेशन के मामले पर वज़ीर-ए-आज़म और मौलाना के दरमियान मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई।
بشرا بی بی کی 26 نومبر سے متعلق 32 مقدمات میں 13 جنوری عبوری ضمانت منظور۔ بانی پی ٹی آئی کی اہلیہ نے خود کو انسداد دہشت گردی عدالت راولپنڈی میں سرنڈر کر دیا۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف توشہ خانہ 2 کیس میں پروسیکیوشن کے پہلے 2 گواہوں کے بیانات قلم بند، جرا بھی مکمل۔ اسپیشل جج سینٹرل شاہ رخ ارجمن نے مزید سماعت 26 دسمبر تک ملتوی کر دی۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے مذاکرات کے لیے کمیٹی بنانے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ امید ہے کل تک کمیٹی بن جائے گی۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی میڈیا سے گفتگو، کہا مذاکرات ہی مسائل کا حل ہیں۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب بولے حکومت پی ٹی آئی سے مذاکرات میں سنجیدہ نہیں، حکومت کا رویہ یہ ہے کہ ہمیں بانی سے ملنے تک نہیں دیا جاتا۔ حکومت کا پی ٹی آئی سے مذاکرات کے لیے کمیٹی کے نام پر غور۔ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ اس حوالے سے ایک آدھ دن میں پیش رفت ہو جائے گی۔ پی ٹی آئی سے ہر معاملے پر بات ہو سکتی ہے، ان کے کون سے مطالبات قابل عمل ہیں یہ بات چیت میں ہی معلوم ہوگا۔ جوڈیشل کمیشن کا رولز سے متعلق اجلاس، سپریم کورٹ کے آئینی بینچ کو 6 ماہ کے لیے توسیع دے دی گئی۔ بعض رولز میں معمولی تبدیلی بھی کی گئی۔ نئے ایڈیشنل ججز کے لیے میڈیکل ٹیسٹ کی شرط نکال دی گئی۔ حتمی ڈرافٹ کے مطابق ہائی کورٹ چیف جسٹس کے لیے 3 نام زیر غور آیا کریں گے۔ سینئر جج کو چیف جسٹس ہائی کورٹ نہ بنانے پر وجوہات بتانا لازمی ہوں گی۔ جسٹس منصور علی شاہ کی جج تعیناتی میں انٹیلیجنس ایجنسی سے رپورٹ لینے کی مخالفت۔ سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج کا جوڈیشل کمیشن اجلاس سے پہلے ایک اور خط۔ سیکریٹری جوڈیشل کمیشن کو لکھا کہ کمیشن بغیر پیمانے طے کیے سپریم کورٹ اور سندھ ہائی کورٹ میں آئینی بینچ تشکیل دے چکا۔ کس جج نے آئینی تشریح والے کتنے فیصلے لکھے یہ ایک پیمانہ ہو سکتا ہے۔ جوڈیشل کمیشن میں پہلے ہی اکثریت ایگزیکٹوز کی ہے، پہلے فل کورٹ بنا کر 26ویں آئینی ترمیم کا جائزہ لینا چاہیے۔ سیکیورٹی فورسز کا ضلع خیبر کے علاقے راجگال میں آپریشن، پاک افغان سرحد سے دراندازی کی کوشش کرنے والے 4 خارجی ہلاک۔ فائرنگ کے تبادلے میں 22 سالہ سپاہی عامر سہیل آفریدی شہید ہو گئے۔ آئی ایس پی آر کا افغان عبوری حکومت سے بارڈر مینجمنٹ بہتر کرنے کا مطالبہ، کہا افغان حکومت اپنی ذمہ داریاں پوری کرے، افغان سرزمین کا پاکستان کے خلاف استعمال روکا جائے۔ خیبر پختونخوا میں قیام امن کے لیے آخری حد تک جائیں گے۔ ضلع کرم کا معاملہ انتہائی حساس ہے، کسی جماعت یا گروپ کو سیاست نہیں کرنی چاہیے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے واضح کر دیا۔ پشاور میں چیئرمین قومی وطن پارٹی آفتاب احمد خان شیرپاؤ سے ملاقات، صوبائی ایپیکس کمیٹی کے امن سے متعلق فیصلوں پر اعتماد میں لیا، صوبے میں قیام امن کے لیے اقدامات سے بھی آگاہ کیا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کرم میں حالات کی خرابی کی ذمہ دار پی ٹی آئی کو قرار دے دیا، کہا وزیر اعلیٰ اعلان کے باوجود بند راستے نہیں کھول سکے۔ وزیر اعلیٰ خود اپنے علاقے میں رات کے وقت نہیں جا سکتے۔ ایپیکس کمیٹی کا اجلاس شرمندگی سے بچنے کے لیے بلایا گیا۔ کرم تنازع پرامن طریقے سے حل ہونے کے قریب ہے، جلد عوام پائیدار اور مستقل امن کے حوالے سے خوشخبری سنیں گے۔ مشیر اطلاعات کے پی بیرسٹر سیف نے کہا پارا چنار میں مقامی رہنماؤں کو لاہے عمل اور طریقہ کار پر اعتماد میں لیا جائے گا۔ اس ملک میں تبدیلی وعدے اور دعووں سے نہیں آئے گی۔ آئندہ 20 سال بعد آرٹیفیشل انٹیلیجنس دنیا کو بے حد تبدیل کر دے گی۔ وفاقی وزیر تعلیم خالد مقبول صدیقی کا تقریب سے خطاب، کہا جو لوگ خود کو بدلنے کا ارادہ نہیں رکھتے ان کی حالت خدا بھی نہیں بدلتا۔ فاروق ستار کے ہمراہ پریس کانفرنس میں 24 دسمبر کو گورنر ہاؤس میں مہاجر کلچر ڈے منانے کا اعلان۔